अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। जी व्यूअर्स, तो आज हम बात करेंगे सरसों के साग के फ़ायदे पर। अगर इसके ज़ायद अमाउंट इस्तेमाल कर ली जाए तो आपको किन नुकसानात का सामना करना पड़ सकता है और इसका इस्तेमाल किस तरह से करना आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए एक सेहतमंद डाइट अपनी रूटीन में शामिल करना इंतहाई ज़रूरी है। सब्ज पत्तों वाली सब्जियां तमाम तर ज़रूरी विटामिन, मिनरल्स, आयरन, एंटीऑक्सीडेंट पर मुश्तमिल होती हैं। अगर आप इनका इस्तेमाल नहीं करते तो ज़्यादा टाइम तक आप एक सेहतमंद ज़िंदगी की बुनियाद नहीं रख सकते। इन सब्ज पत्तों वाली सब्जियों में सरसों का साग आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। ये तमाम तर ज़रूरी विटामिन और मिनरल्स पर मुश्तमिल होता है जिसकी हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है। अब इसके फ़ायदे पर बात करते हैं। पॉइंट 1 फॉर बोन्स हेल्थ। अगर आप जोड़ों के दर्द और कमर दर्द का शिकार हैं तो सरसों का साग इसमें आपके लिए बेहद मुफीद है। इसमें मौजूद विटामिन के आपके जिस्म में कैल्शियम की अब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है, आपकी हड्डियों को मजबूत करता है और हड्डियों को फ्रैक्चर होने से बचाता है। स्टडीज़ के मुताबिक ऑस्टियोपोरोसिस वाले मरीज इसका इस्तेमाल करें तो ये हड्डियों को मजीद नुकसान से रोकता है। ये हमारे दिमागी अफ़ाल और मेटाबॉलिज्म दोनों में मददगार साबित होता है। पॉइंट 2 रिच इन एंटीऑक्सीडेंट। सरसों के साग में 3 ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन के मौजूद होते हैं। इसके अलावा ये मैंगनीज का एक अच्छा जरिया है। इसमें विटामिन B6 यानी फोलेट और विटामिन ई भी मौजूद होता है। इसमें मौजूद विटामिन ई और विटामिन सी नुकसानदा फ्री रेडिकल से फाइट करने की सलाहियत रखते हैं। ये फ्री रेडिकल्स हमारे सेल्स को डैमेज करते हैं और मुख्तलिफ बीमारियों की वजह बनते हैं, जैसे दिल की बीमारियां, कैंसर, ज़ियाबेतिस, दमा वगैरह। पॉइंट 3 गुड फॉर ब्रेन हेल्थ। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हमारी जहनी कारकर्दगी आमतौर पर कम होती जाती है। अगर हम सरसों के साग या सब्ज पत्तों वाली सब्जियों का इस्तेमाल करें तो हम 40% तक दिमागी अफ़ाल के नुकसान को कम कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल हमारी यादाश्त को बढ़ाता है। पॉइंट 4 गुड फॉर योर आइज़। अगर सरसों के साग का 1 कप रोज़ाना इस्तेमाल किया जाए तो ये विटामिन ए की 123% रिक्वायरमेंट को पूरा करने की सलाहियत रखता है, जो कि आपकी आंखों की सेहत के लिए इंतहाई ज़रूरी है। इसका इस्तेमाल आपकी आंखों की बीनाई को तेज़ करता है और एज रिलेटेड मैकुलर डिजेनरेशन को रोकता है। इसके अलावा विटामिन ए की कमी नाइट ब्लाइंडनेस की मेन रीज़न बनती है। विटामिन ए की कमी एक आम सी बात है, लिहाजा आप सरसों के साग का इस्तेमाल करके इस पर काबू पा सकते हैं। पॉइंट 5 गुड फॉर योर हार्ट हेल्थ। आपकी खुराक में सरसों के साग का इस्तेमाल करना दिल की बीमारियों से बचाने में मदद देता है। इसमें मौजूद विटामिन सी और बीटा कैरोटीन की भारी मिकदार आपको दिल की बीमारियों से महफूज रखती है। इसके अलावा ये आपके जिस्म से बैड कोलेस्ट्रॉल यानी LDL का खात्मा करके गुड कोलेस्ट्रॉल यानी HDL को प्रोड्यूस करता है, जिससे आप हार्ट अटैक और दीगर दिल की बीमारियों से महफूज रहते हैं। पॉइंट 6 फाइटिंग अगेंस्ट कैंसर। सरसों का साग विटामिन के पर मुश्तमिल होता है जो प्रोस्टेट कैंसर, कोलन कैंसर, स्टमक कैंसर और माउथ कैंसर के रिस्क को कम करता है। इसमें मौजूद विटामिन सी फ्री रेडिकल से फाइट करने की सलाहियत रखता है, जो कि कैंसर की वजह बनते हैं। विटामिन के जिगर के कैंसर के मरीजों को रिकवर करने और जिगर के अफ़ाल को बेहतर करने में मदद देता है। पॉइंट 7 प्रिवेंट एक्नी। अगर आप कील मुहासों और दाग धब्बों का शिकार हैं तो सरसों के साग का इस्तेमाल करें। सरसों के साग में विटामिन ए मौजूद होता है। ये स्किन को हेल्दी बनाता है और स्किन सेल्स को डैमेज से रोकता है। इस तरह आप एक्नी से महफूज रहते हैं। ये आपके जिस्म से जहरीले मादों को खारिज करता है और आपके खून की सफाई भी करता है। पॉइंट 8 प्रेग्नेंट वुमेन। सरसों का साग या दूसरी सब्ज पत्तों वाली सब्जियां हामला खवातीन के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद हैं। खवातीन में उल्टी और मतली की शिकायत अक्सर विटामिन के की कमी की वजह से होती है। अगर आप विटामिन के का इस्तेमाल करें तो आप बहुत जल्द इसके फ़वाइद देखेंगे।
اس کے لیے ساگ بہترین آپشن ہے۔ اس میں فولیٹ کی موجودگی فیٹل کی گروتھ میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہ آپ کے بچے کی ہڈیوں کو مضبوط کرنے میں مدد دیتی ہے اور فیٹل کو اسپائنل ڈس آرڈر سے بھی تحفظ فراہم کرتی ہے۔ پوائنٹ 9 فائٹ اگینسٹ فلو اینڈ کف۔ سرسوں کے ساگ میں وٹامن سی موجود ہوتا ہے جو کہ آپ کے امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرتا ہے۔ جتنا زیادہ آپ کا امیون سسٹم اسٹرانگ ہوگا، بیماریوں کا اٹیک آپ پر اتنا ہی کم ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ نزلہ زکام، کھانسی اور موسمی وائرسز سے لڑنے میں مدد دیتا ہے۔ سرسوں کے ساگ کی تاثیر گرم اور خشک ہوتی ہے۔ اگر آپ روزانہ 4000 ملی گرام وٹامن سی لیتے ہیں تو آپ کو سردی سے چھٹکارا حاصل کرنے میں مدد ملتی ہے۔ وٹامن سی کا استعمال نمونیا اور پھیپھڑوں کے انفیکشن سے پیدا ہونے والے مسائل کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ پوائنٹ 10 یورینری اسٹون۔ سرسوں کے ساگ میں موجود وٹامن اے کیلشیم فاسفیٹ کی تشکیل کو روکنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کا استعمال پتھری کے بار بار ہونے والے امکانات کو کم کرتا ہے۔ اگر آپ کو یورینری انفیکشن کا مسئلہ ہے تو اس کے استعمال سے یہ ختم ہو سکتا ہے۔ یہ آپ کے یورینری ٹریک کو بہتر بناتا ہے اور اس کا استعمال یورینیشن کو امپروو کرتا ہے۔ 11 اینٹی انفلامیٹری پراپرٹیز۔ اس میں موجود اینٹی انفلامیٹری خصوصیات جوڑوں کے درد اور سوزش سے ریلیف دلاتی ہیں۔ یہ مسلز کو اسٹرانگ کرنے، جوڑوں کے درد کو کم کرنے اور ہڈیوں کو فریکچر سے روکنے میں مدد دیتی ہے۔ گٹھیا کے مریض اس کا استعمال کر کے درد اور سوزش کو کم کر سکتے ہیں۔ پوائنٹ 12 فار آئرن ڈیفیشنسی۔ سرسوں کا ساگ یا سبز پتوں والی سبزیاں آپ کے جسم میں ریڈ بلڈ سیلز کو انکریز کرتی ہیں۔ اگر آپ کے جسم میں ریڈ بلڈ سیلز بڑھیں گے تو آپ میں آئرن ڈیفیشنسی نہیں ہوگی۔ اس طرح آپ بآسانی انیمیا کو بھی ٹریٹ کر سکتے ہیں۔ لہٰذا سبز پتوں والی سبزیوں کو اپنی روٹین میں شامل کر لیں۔ پوائنٹ 13 فار ویٹ گین۔ اگر آپ وزن کو بڑھانا چاہتے ہیں تو سرسوں کے ساگ کا استعمال کریں۔ سرسوں کے ساگ کے استعمال سے آپ کو بھوک زیادہ لگتی ہے جس سے آپ وزن گین کر سکتے ہیں۔ پوائنٹ 14 فار کانسٹیپیشن۔ سرسوں کا استعمال آپ کی بڑی آنت میں موجود کیڑوں اور بیکٹیریا کا خاتمہ کرتا ہے۔ یہ آپ کے اسٹول کو نرم کر دیتا ہے جس سے آپ کا اسٹول بآسانی پاس ہو جاتا ہے اور آپ کو قبض کا مسئلہ بھی نہیں ہوتا۔ پوائنٹ 15 سٹمک پین۔ سرسوں کا ساگ تیزابیت اور سٹمک پین کو ختم کرتا ہے۔ یہ جلد ہضم ہو جاتا ہے اور آنتوں میں موجود چربی کو ختم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ پوائنٹ 16 فار ڈائبٹیز پیشنٹ۔ شوگر کے مریض ساگ کا استعمال کریں۔ آپ کو خوراک سے جو گلوکوز حاصل ہوتا ہے وہ فوراً خون میں جذب نہیں ہونے دیتا بلکہ آہستہ آہستہ گلوکوز کو خون میں ریلیز کرتا ہے جس سے آپ کا شوگر لیول فوراً نہیں بڑھتا۔ یہ آپ کے شوگر لیول کو مینٹین رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ لہٰذا سرسوں کے ساگ کا استعمال شوگر کے مریضوں کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ اگر اس کی نیوٹریشن ویلیو پر بات کی جائے تو ایک کپ سرسوں کا ساگ 156 کیلوریز، 0 mg کولیسٹرول، 102% سوڈیم، 8% پوٹاشیم، 26 گرام کاربوہائیڈریٹ، 24% ڈائٹری فائبر، 15% پروٹین، 5% وٹامن اے، 15% کیلشیم، 8% تھیامین، 8% وٹامن B6، 10% میگنیشیم، 8% زنک، 13% کاپر، 9% وٹامن سی، 19% آئرن، 2% رائبوفلیون، 4% نایاسین، 17% فاسفورس پر مشتمل ہوتا ہے۔ اب اگر اس کے نقصانات پر بات کی جائے، سرسوں کے ساگ کا استعمال آپ کے لیے بے حد مفید ہے۔ اس کا ایکچولی تو کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے لیکن اگر اس کی زائد کوانٹٹی استعمال کر لی جائے تو یہ ایبڈومینل پین، ڈائریا اور گٹ انفلامیشن کا باعث بن سکتا ہے۔ اب اگر بات کی جائے کہ روزانہ اس کی کتنی کوانٹٹی استعمال کرنا ہمارے لیے فائدہ مند ہے اور اس کو کس طرح سے استعمال کیا جائے، اسٹڈیز کے مطابق آپ روزانہ 10 گرام سرسوں کا ساگ استعمال کر سکتے ہیں۔ روزانہ سرسوں کے ساگ کا استعمال آپ کے ہیلدی گلوکوز لیول اور کولیسٹرول کو مینٹین رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ سرسوں کے ساگ کو ابال کر
اس کا پانی استعمال کریں۔ اگر آپ اس کو اولیو آئل میں بھونتے ہیں تو یہ آپ کو زیادہ فائدہ دے گا۔ اس کی زیادہ بھنائی اس کے نیوٹرینٹس، وٹامنز اور منرلز کو کم کر دیتی ہے۔ کسی بھی چیز کا استعمال اپنے مالج کے مشورے کے بغیر ہرگز نہ کریں، اور کوئی بھی ہیلتھ بینیفٹ حاصل کرنے کے لیے پہلے اپنے مالج سے لازمی رابطہ کریں۔ جی ویورز، تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کامنٹ کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔